बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला रूहि मुहम्मदिन फ़िल अरवाहि व अला जसदिही फ़िल अजसादि व अला कब्रिही फ़िल कुबूर। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। क़ादी अफ़ज़ाइफ़ की जानिब से एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको 21 रमज़ानुल मुबारक की रात का एक बहुत ही ताकतवर वजीफ़ा बताऊंगा जो कि अल्लाह ताला का इसमें आज़म है। आपकी कोई भी मुश्किल है या परेशानी है, बस आपने 21 रमज़ानुल मुबारक की रात एक तस्बीह इस इसमें आज़म की पढ़ लेनी है। फिर इसके कमालात आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे। चाहे आपकी पसंद की शादी का मसला है, या रिश्तों की बंदिश का मसला है, या अच्छे कारोबार की तलाश में है, या आपका अजीज़ किसी भी कैद में है, या फिर आपको मालो दौलत की ज़रूरत, या आप दूसरों की नज़र में मुकाम हासिल करना चाहते हैं, या आप पर कर्ज है जिसके उतरने के आपको कोई आसार नज़र नहीं आ रहे। अलगरज आपको कोई भी हाजित है तो इसमें आज़म का वजीफ़ा 21 रमज़ानुल मुबारक की रात कर लें। फिर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इसके करिश्मात, इसके कमालात, इसके फ़ज़ाइल अपनी आँखों से देखें। अगर 21 रमज़ानुल मुबारक की रात आप ये अमल नहीं कर सके तो आप ये अमल 23, 25, 27 और 29 रमज़ानुल मुबारक की रात को भी कर सकते हैं। या फिर भी आप किसी वजह से इस अमल को रमज़ानुल मुबारक की ताक रातों में नहीं कर पाए तो रमज़ानुल मुबारक के बाद भी इस अमल को कर सकते हैं। रमज़ानुल मुबारक के बाद ये अमल कब और कैसे करना है इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको आगे बताएंगे। सबसे पहले तो ये समझना ज़रूरी है कि क्या 21 रमज़ानुल मुबारक की रात, किस रमज़ानुल मुबारक की रात लैलतुल क़द्र है और इसमें आज़म दरअसल है क्या। लैलतुल क़द्र मजमुआ है दो लफ्ज़ों यानी लैल यानी रात और क़द्र के मानी रुतबा, मर्तबा, काबिल एहतराम और अज़मत के हैं। क़द्र के और बहुत से मानी मुफस्सरीन ने अपनी तशरीह में लिखे हैं। अगर इस सूरा को बागौर पढ़ा जाए तो क़द्र के मानी तकदीर भी हो सकते हैं। बाज़ मुफस्सरीन ने क़द्र को तंगी के मानों में लिया है। उलमा ने तंगी इन मानों में लिया है कि अल्लाह ताला ने इस रात की सही तारीख मुतय्यन नहीं की और ये भी कि आसमान से मलाइका नाजिल होते हैं और इस कदर मलाइका आसमान से नाजिल होते हैं कि उनके नज़ूल की वजह से ज़मीन तंग पड़ जाती है यानी छोटी हो जाती है। मुहक्किकीन ने यहाँ तक तहकीक की है कि शब्बे क़द्र की रात को कुत्ते नहीं भौंकते और इल्मुल अदाद के बहुत दिलचस्प बात कही है कि सूरह क़द्र में लैल का जिक्र 3 मरतबा आया है जो कि अदाद के एतबार से 27 बनते हैं यानी शब्बे क़द्र 27वीं शब को होती है। आइमा कराम के भी इस रात के तयन में मुख्तलिफ अक़वाल हैं। इमाम अबू हनीफ़ा फरमाते हैं कि ये रात तमाम साल में दायर रहती है। उनका दूसरा कौल ये है कि तमाम रमज़ान में दायर रहती है। साहिबीन का कौल है कि तमाम रमज़ान की किसी एक रात में शब क़द्र होती है, जबकि हज़रत इमाम शाफ़ी का कौल ये है कि 21वीं शब में होना अकरब है यानी कि 21वीं रमज़ानुल मुबारक की शब क़द्र के ज़्यादा इम्कानात होते हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल फरमाते हैं कि रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों में शब क़द्र की रात है जो किसी साल किसी रात में और किसी साल किसी और रात में होती है। लेकिन जमहूर उलमा की राय में 27वीं रात में ज़्यादा उम्मीद है। हमें शब क़द्र की तलाश में रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में सई करना चाहिए और इस अशरा को गनीमत जानते हुए अपने खुदाए बरतर से लू लगानी चाहिए कि वो उफ़्व दरगुज़र करने वाला है और इस रात आइंदा के लिए तजदीद अहद किया जाए कि हमारा कोई लम्हा उसकी नाफरमानी में नहीं गुजरेगा। ये रात हमारे रब ने बतौर इनाम हमारे लिए मुख्तस की है जिसमें हमारी बख्शिश का निजात का मुकम्मल सामान रखा है। सामीन किराम, दूसरा बड़ा सवाल यह है कि इसमें आज़म है क्या। दरअसल इसमें आज़म अल्लाह ताला का वो नाम है जिससे उस ज़ात को पुकारा जाए तो वो कबूल फरमाता है, जिसके ज़रिए से जो कुछ मांगा जाए वो अता करता है, जिस काम के लिए पुकारा जाए वो काम पूरा होता है। वही इसमें आज़म जिसके ज़रिए आसफ़ बिन बरहिया रहमतुल्लाह अलैह ने चश्मे ज़दन में तख्ते बल्कीस
حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام کے سامنے حاضر کر دیا۔ وہی اسم اعظم جسے پڑھ کے حضرت الحضری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے لشکر سمیت سمندر کے پانی میں چلتے رہے۔ وہی اسم جس کی قدرت و منزلت اس قدر بلند اور اعلیٰ ہے کہ اگر اس کی فضیلت و منقبت لکھنے کے لیے دنیا بھر کے درخت قلم اور سمندر روشنائی بنا دیے جائیں تب بھی حق ادا نہ ہو سکے گا۔ اللہ تعالیٰ کا ہر مخلص بندہ اور ہر محبوب ولی اسم اعظم کی تلاش میں رہتا ہے۔ مختلف اولیاء اللہ نے پوری زندگی اللہ کی عبادت میں وقف کر کے مختلف اسم اعظم بتائے ہیں۔ ان میں سے آج آپ کو ایک اسم اعظم بتاؤں گا۔ اس اسم اعظم کے بارے میں لکھا ہے کہ اگر کوئی اللہ کو اس اسم اعظم کے ساتھ یاد کر کے جو کچھ بھی مانگتا ہے اسے عطا کیا جاتا ہے، لیکن کاملیت ہے۔ آج کا اسم اعظم یہ ہے جو سکرین پر آ رہا ہوگا، اللہم انی اسألک بأن لک الحمد لا الہ الا انت المنان بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم۔ انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور ایک شخص نماز پڑھ رہا تھا۔ نماز سے فارغ ہو کر اس نے دعا مانگی، اے اللہ میں تو اسے مانگتا ہوں اس وسیلے سے کہ ساری حمد تیرے لیے ہے، تیرے سوا کوئی اور معبود نہیں، تو ہی احسان کرنے والا اور آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے والا ہے۔ اے جلال اور عطا و بخشش والے، اے زندہ و جاوید، اے آسمانوں اور زمینوں کو تھامنے والے۔ یہ سن کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس نے اللہ سے اس کے اسم اعظم یعنی عظیم نام کے حوالے سے دعا مانگی ہے کہ جب اس کے حوالے سے دعا مانگی جاتی ہے تو وہ دعا قبول فرماتا ہے اور جو سوال کیا جاتا ہے وہ عطا کرتا ہے۔ سامعین، یہ 21 رمضان المبارک کی رات کو یہ عمل کیسے کرنا ہے؟ آپ نے عشاء کی نماز ادا کر لینے کے بعد نماز تراویح سے فارغ ہو کر 2 رکعت نماز نفل ادا کرنے ہیں۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ کافرون 10 مرتبہ پڑھنی ہے، جبکہ دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 بار سورہ احد پڑھنی ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد 11 بار درود شریف پڑھ لیں اور اس کے بعد 100 مرتبہ یہ اسم اعظم جو سکرین پر آ رہا ہے پڑھنا ہے۔ اس اسم اعظم کا آپ بے شک سکرین شاٹ لے لیں اور اس سے دیکھ کر پڑھ لیں۔ 100 بار جب آپ نے یہ اسم آپ نے پھر 11 بار درود شریف پڑھنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے اپنے مقصد کے لیے دعا کرنی ہے۔ وظیفہ کرتے وقت اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے۔ اس عمل کے لیے یقین کامل شرط ہے۔ اگر آپ یہ 21 رمضان المبارک کی رات کو عمل نہیں کر سکے تو آپ یہ عمل 23، 25، 27 اور 29 رمضان کی رات کو بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ عمل رمضان المبارک کے بعد یعنی کہ عام دنوں میں کر رہے ہیں تو پھر آپ نے عشاء کی نماز ادا کر لینے کے بعد 2 رکعت نماز نفل ادا کرنی ہے۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ کافرون 10 بار پڑھنی ہے اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ احد 10 بار پڑھنی ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد 11 بار درود شریف پڑھ لینا ہے اور پھر 100 بار اس اسم اعظم کو پڑھنا ہے اور پھر آپ نے 11 بار درود شریف پڑھ لینا ہے اور اللہ تعالیٰ سے اپنے مقصد کے لیے دعا کر لینی ہے۔ وظیفہ کرتے وقت اپنے مقصد کو ذہن میں ضرور رکھیں۔ جب تک آپ بے توجہی کے ساتھ دعا کریں گے تو وہ دعا قبول نہیں ہوگی، وہ آسمانوں کے درمیان لٹکی رہے گی۔ پورے یقین کے ساتھ، پورے صبر و تحمل کے ساتھ اور پورے دھیان کے ساتھ اس عمل کو کریں۔ انشاءاللہ العزیز جو بھی آپ دعا مانگیں گے آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، آپ کو اللہ تعالیٰ بن عطا کیے واپس نہیں لٹائیں گے۔ آخر پہ آپ سے گزارش ہے کہ اس وظیفہ کو خود بھی کریں، اس سے خود بھی فائدہ اٹھائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اپنے دوستوں، اپنے رشتہ داروں کو بھی اس وظیفہ کو شیئر کریں تاکہ ان کی بھی اگر کوئی مشکل ہے، کوئی پریشانی ہے تو وہ بھی اس وظیفہ کو کر کے اپنی پریشانی سے چھٹکارا حاصل کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب